आदाब अर्ज़ MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ आयशा जिलानी। खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर। फंड्स की कमी के सबब तरक्याती काम होते हैं मुतासिर। प्रॉपर्टी टैक्स और पानी पट्टी की अब तक वसूली से म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर नाराज। टारगेट पूरा करने के लिए बनाई जा रही है टास्क फोर्स। शहरियान से ताउन की अपील। एस्टेब्लिशमेंट चार्जेस आयद किए जाने की खबर से ताजिरों में बेचैनी। मुतालिका तंजीम के जिम्मेदारान ने की म्यूनिसिपल कमिश्नर से मुलाकात। ताजिरों को एतमाद में लिए बगैर नहीं किया जाएगा कोई फती फैसला, कहा आस्तिक कुमार पांडे ने। 152 करोड़ रुपए की लागत से शहर में बनाए जा रहे हैं पुख्ता रास्ते, मगर बिजली और टेलीफोन के खंभे बन रहे हैं, तामीरी कामों में रुकावट। मुताल्लिका इंतजामिया की बेहिसी बरकरार। और सिडको N2 के ग्राउंड पर जारी है इंटर प्रेस क्रिकेट टूर्नामेंट। प्रेस 11 को शिकस्त देकर MCN की टीम पहुंची सेमीफाइनल में। अब खबरें तफसील से। प्रॉपर्टी टैक्स और पानी पट्टी वसूली के लिए टास्क फोर्स तश्कील की जा रही है। ये इत्तला म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे ने MCN को दी। इन्होंने इस बात पर सख्त अफसोस का इजहार किया है कि अब तक स्टाफ मीटिंग पैटर्न को मंजूरी नहीं मिली है और एक के बाद दीगर म्यूनिसिपल अफसरान व मुलाजमीन मुलाजमत की मियाद पूरी हो जाने के सबब रिटायर होते जा रहे हैं। इन्हें इस बात की फिक्र सताई जा रही है कि जब यहाँ के सभी आला अफसरान रिटायर हो जाएंगे, इस वक्त यहाँ का काम काज किस तरह से चलाया जाएगा। इन्होंने कहा कि स्टाफ की कमी की सबब प्रॉपर्टी टैक्स और पानी पट्टी की वसूली भी मुतासिर हो रही है, लेकिन ये काम खानगी इंजीनियर की मुकर्रर किए गए मुलाजमीन से नहीं करवा सकते। इसलिए इन्होंने इस मसले को हल करने के लिए टास्क फोर्स बनाने का फैसला किया है, जिसमें म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के आला अफसरान और दीगर मुस्तकिल मुलाजमीन को शामिल किया जाएगा। कारोबारी इदारों पर एस्टेब्लिशमेंट टैक्स ऐड न किया जाए, इस मुतालबे पर औरंगाबाद जिला व्यापारी महासंघ के एक वफ्द ने आज म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर से मुलाकात की और एक मेमोरेंडम इनके सुपुर्द किया। वाज़ेह रहे कि AG नागपुर की जानिब से जताए गए एतराज़ का कंप्लेंस करने की गर्ज से म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे ने कारोबारी इदारों पर एस्टेब्लिशमेंट टैक्स आयद करने की कार्रवाई शुरू की है। ये खबर आम होते ही ताजिरों में बेचैनी फैल गई और औरंगाबाद जिला व्यापारी महासंघ के अहदेदारान ने महासंघ के सदर जगन्नाथ काड़े की रहनुमाई में आज म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर से मुलाकात की और इन्हें बताया कि शहर के ताजिर हर वक्त म्यूनिसिपल इंतजामिया से ताउन करते आए हैं और वो लोग पहले ही कमर्शियल टैक्स अदा करते हैं, लिहाजा इन पर एस्टेब्लिशमेंट टैक्स ना लादा जाए। जिस पर म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर ने इन्हें बताया कि ये इनका अपना फैसला नहीं है, बल्कि इस ज़िमन में अकाउंटेंट जनरल नागपुर ने एतराज़ जताया है कि अब तक यहाँ कारोबारी इदारों पर एस्टेब्लिशमेंट टैक्स आयद क्यों नहीं किया गया, जिसके कॉम्प्लाइंस में ये कार्रवाई शुरू की गई है। इन्होंने वफ्द में शामिल ताजिरों को इस बात का इत्मीनान दिलाया कि अभी ये कार्रवाई मुकम्मल नहीं हुई है। जब इसका ख़तई फैसला किया जाएगा, इससे पहले ताजिरों से बात की जाएंगी और इन लोगों के सलाह मशवरे के बाद ही कोई ख़तई फैसला किया जाएगा। 152 करोड़ रुपए की लागत से शहर में मुख्तलिफ मुकामात पर सीमेंट रोड तामीर किए जा रहे हैं, मगर बिजली के खंभे इन कामों में रुकावट बनने लगे हैं। वाज़ेह रहे कि रियासती हुकूमत ने शहर के खस्ता हाल सड़कों से शहरियान को निजात दिलाने की गर्ज से रास्तों की तामीर के लिए 152 करोड़ रुपयों की माली इमदाद AMC इंतज़ामिया को फराहम की है और ये रास्ते MSRDC, MIDC और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इंतज़ामिया की मारिफत से तामीर करवाए जा रहे हैं, मगर रास्तों के तामीरी कामों में हाइल बिजली और टेलीफोन के खंभे मुतालिका इंतज़ामिया ने अब तक नहीं हटाए, जिसकी वजह से सीमेंट रोड की तामीरी कामों में मुतालिका एजेंसियों को दुश्वारियाँ आ रही है। सिटी चौक से नौबत दरवाजे तक बनाए जा रहे रास्ते में टेलीफोन के 3 खंभे और बिजली के 2 खंभे हाइल है, मगर मुतालिका एजेंसियों के ज़िम्मेदारान ने इन खंभों को अब तक नहीं हटाया और इन खंभों के सबब सड़क का तामीरी काम मुतासिर न होने पाए। इस गर्ज से MSRDC के ज़िम्मेदारान खंभों को सड़क के दरमियान लेकर तामीरी काम मुकम्मल कर रहे हैं, जिसकी वजह से पुख्ता सड़क तामीर हो जाने के बाद भी ये रास्ते तंग होकर रह जाएगा और राहगीर व व्हीकल सवार हादसे की जद में आ जाएंगे।
علاقے کے ساکنان کا مطالبہ ہے کہ سڑک کا تعمیری کام مکمل کرنے سے پہلے یہ کھمبے دوسری طرف منتقل کر دیے جائیں۔ ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی کے تارا بائی وومنس اسٹڈی سینٹر اور NSS PG ڈپارٹمنٹ کے اشتراک سے آن لائن ڈیبیٹ مقابلے رکھے گئے۔ واضح رہے کورونا وائرس کی روک تھام کے پیش نظر پورے ملک میں لاک ڈاؤن نافذ کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے پیدا شدہ حالات اور تعلیمی، سماجی اور معاشی میدان نے اس کے اثرات کے عنوان پر ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی کے تحت چلائے جانے والے تارا بائی شندے وومنس اسٹڈی سینٹر اور نیشنل سوشل سروس PG ڈپارٹمنٹ کے اشتراک سے آن لائن ڈیبیٹ مقابلے رکھے گئے، جس میں 64 اسٹوڈنٹس نے حصہ لیا اور عنوان کے تناظر میں اپنے خیال کا اظہار کیا۔ اس موقع پر سوشل سائنس ڈپارٹمنٹ کی ڈاکٹر چیتنا سون کامڑے، ڈاکٹر انل جائے بھائی، ڈاکٹر ناگیش شیڑکے، NSS PG ڈپارٹمنٹ کی ڈاکٹر سونالی شیر ساگر، وومنس اسٹڈی سینٹر کی پروفیسر اشونی مورے، منجو شری لانڈگے، اسٹڈی سینٹر کی ڈائریکٹر نرملا جادو اور کوآرڈینیٹر ڈاکٹر سویتا بہرٹ بھی موجود تھیں۔ سڑکو N2 کے میدان میں جاری انٹر پریس کرکٹ ٹورنامنٹ میں MCN کی ٹیم نے پریس 11 کی ٹیم کو شکست دے کر سیمی فائنل میں جگہ بنا لی۔ واضح رہے سڑکو N2 میں موجود ADCA کے گراؤنڈ پر 1 جنوری سے انٹر پریس ٹینس بال کرکٹ ٹورنامنٹ جاری ہے، جس میں 10 ٹیمز کھیل رہی ہیں۔ آج MCN اور پریس 11 کی ٹیموں کے درمیان میچ کھیلا گیا۔ ٹاس جیت کر پریس 11 ٹیم کے کپتان نے پہلے بلے بازی کرنے کا فیصلہ کیا، مگر MCN کے بالرز کی گیند بازی کے سامنے وہ ٹک نہیں پائے اور مقررہ 8 اوورز میں پریس 11 کے کھلاڑی 23 رن ہی اسکور کر پائے اور MCN کے کھلاڑیوں نے آسانی سے ٹارگٹ پورا کرتے ہوئے پریس 11 کو شکست دے دی اور سیمی فائنلز کے لیے جگہ بنا لی۔ سیمی فائنلز میچ 6 جنوری کو کھیلے جائیں گے۔ NCP کے نائب صدر محبوب شیخ کے خلاف جس خاتون نے جسمانی ہراسانی کی شکایت درج کروائی ہے وہ ناٹ ریچیبل ہو گئی ہے، لہٰذا اگر کسی کو اس کا پتہ معلوم ہو تو اسے شیو سینا پارٹی کے نائب صدر راجو ویدیہ تک پہنچائے تاکہ اسے انصاف دلایا جا سکے۔ یہ اپیل MLC نیلم گورے نے شہریان سے کی ہے۔ संभाजीनगरमधले जी मेहबूब शेख यांच्या विरुद्ध एका पीडित तरुणीने तक्रार केली होती। नोव्हेंबर 2020 मधली केस आहे। त्याच्यामधली गंभीर बाब अशी निदर्शनास आलेली आहे की ही पीडित तरुणी आहे, तिचा पत्ता तिने चुकीचा दिला होता आणि त्याच्यामुळे तिचा काही थांगपत्ता लागत नाही आहे, तिला ट्रॅकिंग करता येत नाही आहे। तर मी इथे आपल्यामार्फत 2 गोष्टींकडे आपलं लक्ष वेधते। एक म्हणजे ग्रामीण पोलीस विभागाच्या अधीक्षक जरी शहर विभाग असल्या तरी मोक्षदा पाटील या वरिष्ठ अशा पोलीस अधिकारी आहेत त्यांच्याकडे किंवा विभागीय आयुक्त श्री सुनील केंद्रेकर यांच्याकडे, आणि त्यांना भेटणं तिला अवघड झालं तर शिवसेनेचे पदाधिकारी श्री रेणुकादास राजू वैद्य हे तिथेच संभाजीनगरमध्ये आहेत। तर या पीडित तरुणींनी हे सगळं ऐकत असतील तर स्वतः संपर्क साधावा किंवा तिच्याबद्दल काही माहिती असेल तर त्यामध्ये उगाचच वेगवेगळ्या प्रकारचे बातम्यांची फक्त भूमिका घेण्यापेक्षा प्रत्यक्षात तिच्यापर्यंत पोलिसांना पोचून काय ती वस्तुस्थिती आहे ती समोर येऊ शकेल। त्याचसोबत या घटनेच्या मध्ये ज्या वेळेला तिने घरी येऊ नये सांगितलं ते बरोबर आहे, कारण काही वेळेला घरी पोचल्यावर पोलीस सगळ्यांना कळतं की हीच ती व्यक्ती आहे, परंतु याच्यापूर्वीही तिने काही अशा तक्रारी केलेल्या आहेत। तर यामध्ये निपक्षपातीपणाने तपास होण्याच्या दृष्टिकोनातून पोलिसांनी लक्ष घातलं पाहिजे असं मला निश्चितपणाने वाटतं। हर साल की तरह इस साल भी दौलताबाद से शिरडी के लिए एक पैदल डिंडी रवाना हुई है, जिसमें अकीदतमंद बड़ी तादाद में शामिल हुए। वाज़ेह रहे तारीख़ी दौलताबाद से शिरडी के लिए गुज़िश्ता 11 साल से पैदल डिंडी निकाली जा रही है। इस साल भी ये डिंडी रामदास इंगले की रहनुमाई में निकाली गई, जिसका आगाज़ दौलताबाद किले से अमल में आया और साईं बाबा की मूर्ति के रथ ने पूरे गांव में गश्त किया और फिर ये डिंडी शिरडी के लिए रवाना हो गई। पैदल डिंडी निकालते वक्त गांव के 2 शिजाओं ने फुगड़ी खेलकर डिंडी में शामिल अकीदतमंदों का हौसला बढ़ाया। इस मौके पर गांव के नायब सरपंच नूरजहां शेख मजीद, साबिक सरपंच सैयद जिलानी, लत्तूपंत सुरासे, सैयद हारून, उषाबाई कांजूने, लक्ष्मीबाई खंडागड़े, तालुका सदर सुनील खजिंदार, ग्राम पंचायत रुकन सैयद शेरू, रंजीत कांजूने, सैयद लईखुद्दीन और दीगर बड़ी तादाद में मौजूद थे। दौलताबाद से MCN न्यूज़ के लिए शेख जावेद की रिपोर्ट।
ماسک کا استعمال نہ کرنے والوں اور شہر میں گندگی پھیلانے والوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے میونسپل عملے نے گزشتہ 2 دنوں میں خاتیوں سے 1,44,000 روپے جرمانہ وصول کیا۔ ناظرین، کورونا وائرس نامی بیماری کے سبب آج ساری دنیا پریشان ہے۔ اس بیماری سے بچاؤ کا آسان طریقہ احتیاط ہے، لہٰذا حکومت و انتظامیہ کی جانب سے شہریان سے بار بار اپیل کی جا رہی ہے کہ گھر سے باہر نکلتے وقت فیس ماسک استعمال کریں، بھیڑ والے علاقوں میں جانے سے گریز کریں اور جسمانی دوری برقرار رکھیں۔ مگر کچھ شہریان ایسے ہیں جن کے کان پر جو تک نہیں رینگتی اور وہ بلا جھجک ان ہدایتوں کی خلاف ورزی کرنے لگتے ہیں۔ وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ ان کے اس غلطی کا خامیازہ صرف انہیں ہی نہیں، ان کے افراد خاندان اور دیگر شہریان کو بھی بھگتنا پڑے گا۔ لہٰذا ایسے ڈھٹ شہریان کو ڈسپلن سکھانے کے لیے میونسپل ایڈمنسٹریٹر آستک کمار پانڈے کی ہدایت پر سٹیزن فرینڈز اسکواڈ میں شامل سابق فوجی صبح سے شام تک شہر میں گشت کر رہے ہیں اور خاتیوں سے جرمانہ وصول کر رہے ہیں۔ ان سابق فوجیوں نے گزشتہ 2 دنوں میں ماسک کے بغیر شہر میں گھومنے والے 256 افراد سے فی کس 500 روپے کے حساب سے 1,28,000 روپے جرمانہ وصول کیا، جبکہ 63 شہریان کو سڑک پر تھوکتے ہوئے دھر دبوچا اور ان پر 8,300 روپے فائن عائد کیا، جبکہ صفائی ہو جانے کے بعد راستوں پر کچرا انڈیلنے والے 26 شہریان سے 150 روپے فی کس کے حساب سے 3,900 روپے اور ممنوعہ پلاسٹک کیری بیگ استعمال کرنے والے چھوٹے تاجروں سے 3,800 روپے، اس طرح 1,44,000 روپے جرمانہ وصول کیا گیا۔ 28 دسمبر سے 4 جنوری تک 2,744 اساتذہ کا RT-PCR ٹیسٹ کیا گیا، جن میں سے 6 کی رپورٹ کورونا کے لیے پازیٹیو آئی ہے۔ واضح رہے کہ 4 جنوری سے AMC حدود میں 268 اسکولز میں 9ویں اور 10ویں جماعت کی کلاسز شروع کر دی گئی ہیں۔ اسکولز کی گائیڈ لائنز کے مطابق اسکول شروع ہونے سے پہلے سبھی متعلقہ اساتذہ اور نان ٹیچنگ اسٹاف کا RT-PCR ٹیسٹ کروانا لازمی ہے۔ لہٰذا اساتذہ کی سہولت کے لیے میونسپل ہیلتھ انتظامیہ نے شہر میں 16 مقامات پر سویب کلیکشن سینٹرز قائم کیے ہیں، جہاں 28 دسمبر سے 4 جنوری تک 2,744 اساتذہ کا RT-PCR ٹیسٹ کیا گیا، جن میں سے 6 افراد کورونا سے متاثر پائے گئے۔ گرام پنچایت الیکشن کے پیش نظر دولت آباد پولیس اسٹیشن کی حدود میں موجود ہوٹلز اور ڈھابے کے مالکان کی ایک اہم میٹنگ پولیس نے طلب کی اور انہیں ضروری ہدایت دی۔ واضح رہے کہ 15 جنوری کو گرام پنچایت عام انتخابات کے لیے رائے دہی کی جائیں گی، لہٰذا یہ الیکشن پرامن ماحول میں مکمل کیے جا سکے، اس غرض سے دولت آباد پولیس اسٹیشن کی انچارج انسپکٹر راج شری آڑے نے سبھی ہوٹلز مالکان اور ڈھابوں کے ذمہ داران کی ایک اہم میٹنگ طلب کی۔ انہوں نے حاضرین کو بتایا کہ حکومت کی ہدایت کے مطابق ہوٹل اور ڈھابوں کے مالکان کو دیے گئے اوقات میں ہی کاروبار کرے، اسی طرح شاپ ایکٹ لائسنس اور دیگر سرکاری محکمے کی اجازت لیے بغیر کاروبار نہ کرے۔ اگر کوئی اس معاملے میں خاطی پایا جاتا ہے تو اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائیں گی۔ اس میٹنگ میں ہوٹل مالک نیانیشور گولہار، نیانیشور گائکے، دگمبر گڑگل، وجے راتھوڑ، شبھم جیسوال، چرن جاروال، افسر شیخ، گنیش گاجرے، پولیس عملدار نیلیش پاٹل اور دیگر شریک تھے۔ گزشتہ رات مالیواڑہ روڈ پر ایک دلخراش حادثہ پیش آیا، جس میں 2 ٹرک آمنے سامنے سے ٹکرا گئے۔ ذرائع کے مطابق پیر کی شب 9:30 بجے کے قریب کاغذات سے لدا ایک ٹرک پٹن سے گجرات انکلیشور جا رہا تھا تو دوسرا ٹرک فرشی لے کر گجرات سے اورنگ آباد آ رہا تھا کہ مالیواڑہ گاؤں سے قریب یہ دونوں ٹرک ایک دوسرے سے ٹکرا گئے، جس کی وجہ سے گجرات سے آ رہے ٹرک کا ڈرائیور، جس کا نام اروند وبنگلا بتایا جا رہا ہے، وہ دونوں گاڑیوں کے درمیان پھنس گیا، جسے گاؤں والوں نے کسی طرح باہر نکالا اور علاج کی غرض سے دواخانہ پہنچایا۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی دولت آباد پولیس اسٹیشن سے ڈپٹی انسپکٹر دلیپ بچاٹے، PS بگارے، ستیش راؤ کاڑے جائے حادثے پر پہنچے اور علاقے کے ساکنان کی مدد سے ٹریفک بحال کیا اور کرین کی مدد سے دونوں ہی ٹرک راستے سے کنارے کیے۔ یہ معاملہ دولت آباد پولیس اسٹیشن میں درج کیا گیا۔ مزید تحقیقات پولیس کر رہی ہے۔ دولت آباد سے جاوید شیخ کی رپورٹ۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی سرخیوں پر۔
फंड्स की कमी के सबब तरक्याती काम होते हैं मुतासिर। प्रॉपर्टी टैक्स और पानी पट्टी की अब तक वसूली से म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर नाराज। टारगेट पूरा करने के लिए बनाई जा रही है टास्क फोर्स। शहरियान से ताउन की अपील। एस्टेब्लिशमेंट चार्जेस आयद किए जाने की खबर से ताजिरों में बेचैनी। मुतालिका तंजीम के जिम्मेदारान ने की म्यूनिसिपल कमिश्नर से मुलाकात। ताजिरों को एतमाद में लिए बगैर नहीं किया जाएगा कोई फती फैसला, कहा आस्तिक कुमार पांडे ने। 152 करोड़ रुपए की लागत से शहर में बनाए जा रहे हैं पुख्ता रास्ते, मगर बिजली और टेलीफोन के खंभे बन रहे हैं तामीरी कामों में रुकावट। मुताल्लिका इंतजामिया की बेहिसी बरकरार। और सिडको N2 के ग्राउंड पर जारी है इंटर प्रेस क्रिकेट टूर्नामेंट। प्रेस 11 को शिकस्त देकर MCN की टीम पहुंची सेमीफाइनल में। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ यही खत्म होती है। कल फिर मुलाकात होंगी ऐसी ही कुछ और खबरों के साथ। तब तक के लिए मैं शेख आयशा जिलानी आपसे इजाज़त चाहती हूँ। खुदा हाफिज़।